अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यारान सुखन कहते हैं कश्मीर है जन्नत, जन्नत किसी काफिर को मिली है ना मिलेगी। कश्मीर में नफ़रत का लावा फूट पड़ा है। ख़ास मौजू रहेगा मेरा इस व्लॉग में। कश्मीर, इसमें कोई शक नहीं, जन्नत से कम नहीं, लेकिन हमारे नायल और बेगैरत हुक्मरानों ने कश्मीर को दोज़ख बना दिया है। अपने प्यारे बलूचिस्तान की बात करूंगा। आज का ये ख़ास व्लॉग ख़ास तौर पर मेरे प्यारे कश्मीर और मेरे बलूचिस्तान के नाम, इसके अलावा मौलाना फजल रहमान साहब के हवाले से भी बात होगी, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर मौलाना फजल रहमान टॉप ट्रेंड कर रहे हैं। मौलाना फजल रहमान साहब के हवाले से तैर अशरवी शराब का ड्रम, जी हाँ, वो कुछ बोला है, वो भी आपको सुनवाऊंगा। बलूचिस्तान की बात होगी तो बलूचिस्तान के एक सीजनल पॉलिटिशियन यार मोहम्मद रिंद साहब की बलूचिस्तान के हालात के हवाले से वो भी आपको सुनवाऊंगा। इसके साथ साथ मैं आपको सुहेल अफरीदी साहब ने पेशावर में एक उन्होंने तकरीर की है, बड़ी ख़ास बातें की हैं, वो भी आपको सुनाऊंगा। और कश्मीर से लाइव क्या हो रहा है वो आपको सुनवाने की और दिखाने की कोशिश करूंगा। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, आपका चैनल है, मैं आपकी आवाज़ हूँ। सलाम कबूल कीजिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बने। शुरू में यह भी अर्ज़ करूँगा कि कुछ दोस्तों ने कमेंट्स में मैंने मास्क पहना है इस हवाले से बात की है, तो उसका जवाब मैं ये दूंगा। कुछ ने मुझे गालियाँ भी दी हैं, तो इसका जवाब मैं ये दूंगा कि वो पाकिस्तान में लड़कियां करती हैं अपने हकूक़ के लिए, इस्लामाबाद में, लाहौर में, कराची में। खैर हमारे घरों की लड़कियां तो इस तरह के काम नहीं करती, लेकिन कुछ लड़कियां करती हैं, हमारी बहनें हैं, बच्चियां हैं, तो उनकी सही तरबियत नहीं होती। वो कहती हैं मेरा जैसा मेरी मर्ज़ी। वो आधा आधा सा लिबास पहनती हैं, वो मुकम्मल लिबास नहीं पहनती और कहती हैं मेरा जैसा मेरी मर्ज़ी। तो वो अपना जिस्म दिखाती हैं और वो कहती हैं मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी। मैं अपना मुंह छुपाता हूं तो मेरा मुंह मेरी मर्ज़ी। इसमें तो आप इस बात पे नज़र रखें मैं क्या रहा हूं, आप मुझसे एग्री करते हैं या नहीं करते, मैं सच कह रहा हूं या झूठ कह रहा हूं, मैं अच्छी बात कर रहा हूं, गलत बात कर रहा हूं, इस पर तनकीद करें या तारीफ़ करें, यू आर मोस्ट वेलकम। लेकिन ये फरमाइशी करना कि मुंह से ये उतारो और ये करो, ये इंतहाई गलत बात है। मेरे ख्याल में ये मुनासिब नहीं। और जो मुझे गालियाँ देती हैं, मैं उस तरह गालियाँ देकर तो नहीं कर सकता, मैं आपको जवाब नहीं दूंगा गालियाँ दे के। बहरहाल जो मुझे देखते हैं, जो मोहब्बतों से नवाजते हैं, उनकी मोहब्बतों का शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाह थोड़े से ही वक्त में मेरी यूट्यूब फैमिली में बहुत से नए दोस्त आ रहे हैं, शरीक हो रहे हैं, तो मैं आप सबको वेलकम भी कहता हूँ, यू आर मोस्ट वेलकम। और दूसरा, जो दोस्त मुझसे मोहब्बत करने वाले हैं उनके लिए ये लाजम है कि वो ज़रूर अपने 2, 4, 5 दोस्तों के साथ शेयर कर दिया करें, ताकि सच की आवाज़ ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक पहुँचे। मैं सोच रहा हूँ कि कहाँ से आगाज़ करूँ, क्योंकि मेरे सामने बहुत ज़्यादा मौज़ूआत हैं, तो मैंने सोचा है कि कश्मीर से आगाज़ करता हूँ। कश्मीर में हालात बहुत ही संगीन हैं। पाकिस्तान के मीडिया की रसाई कश्मीर में इस वक्त नहीं है। पाकिस्तान के मीडिया के लोगों को वहाँ जाने की, रावलाकोट में, पूंछ में, बाग में, डडियाल में, मीरपुर में मेरी कुछ रिश्तेदारियाँ हैं, फ़ोन पर भी बात होती है, तो मेरे जो अजीज़ व अकारब कश्मीर में रहते हैं शदीद परेशान हैं। मेरी एक बहन है, तो बहरहाल बहुत ही ज़्यादा परेशान है। ज़ाहिर है जब कश्मीरी हमारे भाई इतने परेशान हैं तो परेशान हमें भी होना चाहिए। आज वजाद सईद खान ने अमेरिका से और फयाज़ वलाना ने कनाडा से, उन तक कुछ वीडियोस पहुंची हैं, और ये वीडियोस ऐसे पहुंची हैं कि कुछ लोग पहाड़ों से मोटरसाइकिलों पर वीडियो बना के पाकिस्तान के इलाके में आते हैं, मरी में आते हैं या इस्लामाबाद किसी तरह पहुंचते हैं, वहाँ से वो वीडियोस भेजते हैं। तो अमेरिका, कनाडा में वो बात चली जाती है, लेकिन हम पाकिस्तान में रहते हैं। ये मेरे सामने पहाड़ हैं, इन पहाड़ों के पीछे कश्मीर है और मेरे कश्मीरी भाई मर रहे हैं, कश्मीर में मेरे बच्चे, मेरे नौजवान, मुझे ख़बर तक नहीं होती।
تو یہ ہیں اس وقت کے حالات. پھر میڈیا کی بات کریں تو جیسے مجھ پہ اعتراض کرتے ہیں کہ لمبی ویڈیو ہوتی ہے میری, تو بھائی میں یہ ون مین شو ہوتا ہے, میں نے آپ سے باتیں کرنی ہے. میں کوئی ٹٹو صحافی تو ہوں نہیں. دیکھیں میں وہ ٹٹو صحافی نہیں ہوں کہ جو کسی کا میرے سامنے لکھا ہوا اسکرپٹ آئے گا وہ میں آپ کو پڑھ کے سناؤں گا. میں نے تو آپ کو مکمل حالات سے آگاہ کرنا ہے, تو اس لیے میرے ولاگ اکثر تھوڑے لمبے ہی ہوتے ہیں, تو اتنے لمبے بھی نہیں ہوتے. تو اگر آپ حق کی دنیا میں رہنا چاہتے ہیں تو میرے ولاگ دیکھیں گے تو اچھا ہوگا. چلیں اب کرتے ہیں پہلے کشمیر کی بات. یہ ذرا سنیں, کشمیر کے ایک یہ لیڈر ہے, نوجوان لیڈر, بہت پیارا انسان ہے, امان اللہ خان, سردار امان اللہ خان. کیا کہہ رہا ہے, یہ راولہ کوٹ میں ہے, اور کچھ لوگوں نے یہ جو کہہ رہے ہیں کہ اب 1500 لوگ رہ رہے ہیں. میں نے جو مناظر دیکھے ہیں یہاں پر 15,000 سے زیادہ تو وہ بچیاں اور خواتین مجھے نظر آ رہی ہیں, اور میں تو گن ہی نہیں سکتا. اگر ان لوگوں کی ویڈیو جب میں دیکھتا ہوں مجھ سے تو نہیں گنے جاتے, مجھے تو لاکھوں نظر آ رہے ہیں. مجھے تو ایسے لگ رہا ہے کہ سارا کشمیر سڑکوں پہ آ چکا ہے. یہ دیکھیں یہ کیا کہہ رہے ہیں, یہ ذرا پہلے ان کو سناؤں گا, پھر میں انڈیا کا کیا ری ایکشن آ رہا ہے, میں انڈیا کے حوالے سے بھی کچھ باتیں کروں گا. بلکہ انڈیا کے جو گورنمنٹ کے اسپوکس پرسن ہیں ان کی پریس ریلیز آیا ہے وہ بھی آپ کو سنواؤں گا. یہ سنیں سردار امان اللہ خان. چونکہ آج نہ ویسے دہاڑا تقریر نہیں سی, پچھلے 1.5 مہینے کو اساں مذمت کری رہے ہیں, انہوں حکمرانہ کی سمجھائی رہے ہیں, انہوں حکمرانہ کی اساں دعوت دے رہے ہیں, ٹیبلہ پر کو سارے لال بات کرو. لاکھوں کا مجمع بیٹھا ہے, ایک طرف خواتین ہیں, اور آپ یقین کریں اتنی زیادہ خواتین ہیں, اتنی خواتین. آگے میں خواتین کی بات ہی آپ کو سناؤں گا, پہلے یہ سردار امان اللہ کی بات مکمل کروں گا. یہ جڑی تحریک پچھلے 3-4 سال کو ریاست نے اس خطے کے اندر چلنی ہے جس کی نام نہاد آزاد کشمیر رکھا جانا. اور وہ لوگ جڑے 78 سال تو مظفر کہ ایک ریاست کے اندر جڑا سہولت کار ہے, اس کی پتہ چلی گیا کہ کتنا ہی کا لال کیتا ہے اندر لوگوں. اساں کیا منگیا انہوں کو اس آزاد خطے کے اندروں, کیا منگیا اساں؟ صرف اپنی عوام رستے آٹا, بجلی, سڑکاں, بنیادی سہولیات, اسپتال, دوائیاں, سکول, اچھی تعلیم. لیکن اس نے بدلے آج 3-3.5 سال بعد اساں جی دہشت گردی نہ ٹائٹل لگا لگو. سارا کوئی وکیل ہے ریاست جموں کشمیر میں لوگوں سے دنیا کے اندر جس طرح انڈین آرمی یہ پاکستانی کشمیر کا لیڈر ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ ہم ان سے پانی ڈیمانڈ کرتے ہیں, یہ ہمیں گولی مارتے ہیں. ہم ان سے بجلی کی بات کرتے ہیں, یہ ہمیں گولی مارتے ہیں. ہم دوائیاں مانگتے ہیں, اسپتال مانگتے ہیں, یہ ہمیں گولی مارتے ہیں. ہم اپنے حق کی بات کرتے ہیں, یہ ہمیں گولی مارتے ہیں. یہ ہے اس وقت کشمیر کی حالات. راولہ کوٹ کی اگر میں بات کروں تو راولہ کوٹ میں یہ پاکستان میں یہ ہو رہا ہے. دیکھیں یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے یہ ہمارے پاکستان میں میرے پاکستانیوں ہو رہا ہے, اور یہ کشمیر کا ایک بیٹا ہے جو یہ باتیں کر رہا ہے. اسی پہ آگے میں آپ کو سناتا ہوں کہ یہاں پر بارش لگی ہوئی ہے, شدید بارش ہوئی ہے, شدید بارش لگی ہوئی ہے. اس کے مناظر بھی میں ادھر ایک اور ویڈیو ہے, مجھے تو یہ بچہ ہے, اسے دیکھ کے مجھے تو رونا آ رہا ہے. یہ بچہ ہے, اسے 1 مہینہ پہلے گولی لگی تھی, آج وہ سر پر سفید کپڑا لے کے آیا ہے, نوجوان بچہ ہے, اور وہ کہتا ہے یہ میرا کفن ہے. ٹھیک ہے, اس طرح ذلیل ہو کہ ہمیں زندہ رہنے کے بجائے ہمیں مار دو. یہ بچہ ہے, نوجوان بچہ ہے. اس کا ایک بھائی وہ کہہ رہا ہے شہید ہو چکا ہے. یہ سنیں ذرا یہ بچہ کیا کہہ رہا ہے. مطلب آج سے جو 3 سال پہلے ہوا تھا, یا جب یہ ایکشن کمیٹی سٹارٹ ہوئی تھی, وہ جب آٹے اور بجلی کے لیے ہڑتال ہوئی تھی,
तो आपके भाई को शहीद हुए आज तकरीबन 3 महीने शहीद हुए। इतने गरीब लोग थे, इतने अच्छा, ये परेशान लोग। आगे एक खातून है, एक बूढ़ी अम्मा है, काफ़ी बूढ़ी है, और रो रही है, और ये देखें ये बूढ़ी अम्मा क्या कह रही है। बुरी हालत साड़ी साफी आने मजबूर लोग के कोने जुल्म और ज्यादती शुरू की थी। सही है, हालांकि जेडे बच्चे इन्हें मारे शहीद बच्चे कीते सारे मारे दी नहीं, डाके ने नहीं, शहीद कीते ने नहीं, बिला वजह बिला कसूर ने डाके ने थाने बंद कीते ने नहीं, शहीद कीते ने नहीं। कितना बड़ा जुल्म। अस लोग दिन और रात परेशान थे, अस नींद नहीं पैनी, अस नफल पहने अस कोने जेडे वजीर आजम दा मुंडा बेगैरती कर छोड़ी। सही उन्हें लिखी दे छोड़ा के सारे दहशतगर्द अस इतने पैसे वाले लोग क्यों, इस मुल्क में रहने वाले लोग क्यों, गरीब लोग क्यों, अस पूरा दहशतगर्द सारे बच्चे मारे ने भी नहीं, बंद भी किते नहीं। आपको इतना बड़ा जुल्म क्यों कितनी हासिल कर। सही हालत आई है। सारे वजीर आजम दा सारा उन्हें लिखी दिता बिला वजह के दहशतगर्द पर गरीब लोग क्या इतने मेहनत कर रहे हैं खाने की। इससे ये खातून एक बुढ़ी आगे एक बच्ची की है, हिम्मत नहीं हो रही मैं आपको वो सारा कुछ सुनाऊं। तो इस तरह की ये वीडियोज़ अमेरिका कनाडा तक पहुंच गई हैं। पाकिस्तानियों आपको ख़बर नहीं है, कश्मीर हमारे हाथों से निकल रहा है, आपको सच्ची बात यही है। और यहाँ तक पहुँचाने का ज़िम्मेदार कौन है आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, डरता मैं भी हूँ, आप भी हैं। आवाज़ हमने नहीं निकालनी। कश्मीर के मौजूदा हालात को देखकर इंडिया, फिर ज़ाहिर है इंडिया तो इंडिया है, इंडिया के स्पोक्स पर्सन ने, मुझे तो खुदा की कसम इससे सुन के रोना आया है। आज से पहले हम जब कश्मीर, श्रीनगर में, पुलवामा में, इंडियन कश्मीर, ऑक्युपाइड कश्मीर में जो मजालम होते थे, तो पाकिस्तान के स्पोक पर्सन ये बातें करते थे। आज पाकिस्तानी कश्मीर के हवाले से इंडिया का स्पोक पर्सन वो बातें कर रहा है। हम कहते थे कश्मीर पर जुल्म हो रहा है, पाकिस्तान से ये आवाज़ आती थी। आज इंडिया वाले कह रहे हैं कि पाकिस्तानी कश्मीर पर जुल्म हो रहा है, और ऐसा है, इसमें कोई शक भी नहीं, ऐसा हो रहा है। या अल्लाह, इन जालिमों ने, इस आसम मुनीर ने, इस शहबाज बेगैरत ने, इस जरदारी ने हमें कहाँ पहुँचा दिया है। 3-4 सालों में नफ़रत की वो फसल बो दी है। बलूचिस्तान को देखते हैं तो पीटते हैं, KPK को देखते हैं तो आंसू गिरते हैं, कश्मीर को देखते हैं तो जी चाहता है कि हम सारे खुदकुशियाँ कर लें, मर जाएं। इस कदर तो आपने हमें कर दिया है। ये इंडिया वाला कह रहा है, और इंडिया, ये भी ध्यान में रखिएगा, इंडिया की बेरिया में उन्होंने अपनी एटमी अबदोज़ें पाकिस्तान के करीब लगा दी हैं, और इस बात के कभी इम्कानात हैं कि किसी भी वक्त हमला हो सकता है। हम अफ़गानिस्तान पर हमला कर रहे हैं, हम कश्मीर में लड़ रहे हैं, हम बलूचिस्तान में KPK में, तो हम तो चाहते हैं हमारी फ़ौज इतनी मजबूत फ़ौज हो कि दुश्मन के ख़िलाफ़ लड़ सके। मौलाना फजल रहमान ने यह कहा है कि आप जब बलूचिस्तान में लड़ेंगे, KPK में लड़ोगे, मेरे जर्नैल, मेरे करनेल कश्मीरियों से लड़ोगे, तो इंडिया से तुम्हारा बाप लड़ेगा। आप अपने मुल्क के लोगों को लड़वा भी रहे हो और लड़ भी रहे हो, ये कोई तरीका है? ये इंडिया का देखें इसने कहा क्या है, इंग्लिश में कहा है, ज़रा गौर से सुनिएगा, मैं तर्जुमा कर दूंगा। The ongoing protests in Pakistan occupied Jammu and Kashmir are a direct consequence of Pakistan's decades-long systemic exploitation, denial of fundamental rights, and administrative oppression in areas under its illegal and forcible occupation. Rather than addressing the legitimate grievances of the local population, the Pakistani state has responded with excessive police brutality, including against helpless women and children, blocking. ये कह रहा है कि पाकिस्तानी कश्मीर में पाकिस्तान की फोर्सेस ऑपरेशन कर रही हैं, जुल्म कर रही हैं बच्चों पर, औरतों पर, और बैनुल-अक़वामी बरादरी से ये रिक्वेस्ट कर रहा है कि बैनुल-अक़वामी बरादरी भी इस पर ज़रा गौर करे कि पाकिस्तान में ये जुल्म हो रहा है। एक किस्म की दुनिया, ज़ाहिर है इंडिया 150 करोड़ लोगों का मुल्क है, तो इंडिया की आवाज़ तो पूरी दुनिया में जाती है। इंडिया का मीडिया दुनिया का स्ट्रॉन्गेस्ट मीडिया है। देखें इंडिया का मीडिया, आप ये कि अमेरिका और इजराइल के बाद सबसे अगर तगड़ा मीडिया है तो वो इंडिया का है। उनकी आवाज़ पूरी दुनिया में जाती है, और इंडियन जो है वो क्या कह रहे हैं कि ये हालात हैं।
ऐसे में इंडिया में कुछ जंगी तैयारियां भी हैं, चलें वो मैं किसी और व्लॉग में आगे मैंने बहुत सी बातें और भी करनी है। तो ये हैं हालात इस वक्त। ये इंडिया हमारे बारे में ये कह रहा है। ये खातून जो है, मुझे तो इसे देख के, ये बूढ़ी अम्मा है, मुझे तो रोना आ रहा है। काफ़ी बड़ी एज की है, दुआएं भी कर रही है। ज़रा सुने, ये कश्मीर से हमारी, देखें हमारी माएँ बहनें किस हालत में हैं। मेरे पाकिस्तानियों, मेरे पंजाबियों, सिंधियों, बलोचियों, पठानों, मैं खुद एक पठान हूँ। इस कश्मीर की आज़ादी के लिए आप यकीन करें, मेरे बुज़ुर्ग भी, ये श्रीनगर जो फ़तह किया है, या खुदा की कसम हमारे बुज़ुर्गों ने फ़तह किया है। आज भी आप हज़ारा डिवीज़न में या KPK के ट्राइबल एरिया में जाएं तो 1948 में हमारे बुज़ुर्ग जाकर वहाँ से, उनसे जो वहाँ पर डोगरे थे, या जो इंडियन फ़ौजियों ने जब ऑक्यूपाई किया श्रीनगर को, उनसे बंदूकें छीन के लाए हैं। कई लोगों के घरों में रखी हुई होंगी, आप इस बात को जानते भी हैं। जो नौजवान है, आपने कई बुज़ुर्गों के घरों में आपने वो पुरानी बंदूकें, कुल्हाड़े देखे होंगे जो इंडिया की फ़ौज से छीन कर लाए थे। तो हमने तो इस कश्मीर के लिए खून दिया हुआ है। अब इस कश्मीर के हालात जब ये होंगे तो हम दुखी तो होंगे। ये बूढ़ी एक माँ है, ये क्या कह रही है, ज़रा सुने। गरीब लोग क्या स्कूल दहशत गर्द सारे बच्चे मारे ने भी दिन बंद भी हमारे बच्चों को मारे हम जाए, और ये एक नहीं है, यहाँ पर हज़ारों ख़वातीन हैं। उन्हीं लिखी दिता बिला था कि दहशत गर्द पर जास गरीब लोग क्या इतने मेहनत कर रहे हैं खाने की, किस तरह ये दहशत गर्द सारे बच्चे मारे ने नहीं आइन कहते मान कोई फैसला नहीं किया, किया नहीं किया। आज सुन गरीब लोग क्या कह रहे हैं। हालां जेड़े इतने बच्चे सारे तो जुल्ले अगे था, ये तो सारे की पता कि वो लोग मारसे नहीं ना की मारसे नहीं क्या करो। चलो दुआ करे सारे निकला, और क्या करो फिर दुआ करे सारे निकला। दुआ करनी हो, मैं नफा भी करनी, दुआ भी करनी दिन रात। मैं कितना दिन हो मैं सुती रहनी, मैं दिन रात अल्लाह को माफी मांगी, मैं रोटी भी नहीं खानी। वो कहती है मैं नफल पढ़ती हूँ, मैं अल्लाह का आगे, उसने कहा है, आप यकीन करें, रो रही है और उसके आंसू बह रहे हैं कि मैं दिन रात दुआएं भी करती हूँ, मेरे बच्चे भी हैं, सब कुछ हैं, और उनकी जानें ख़तरे में हैं, और ऐसे ऐसे ऐसे। ज़ाहिर है एक माँ के बच्चे गए हुए हैं, उस बेचारी की क्या हालत होगी, वो खुद आई हुई है। दूसरी तरफ कश्मीर में महफल पे नहीं हो दिन रात दुआ करने या अल्लाह इन्हें मावी ने बच्चे जेडे बेकसूरे दे ते इन्हें की करे अल्लाह चलो हलाल। अभी उसको हिचकियाँ लग रही हैं, और ये एक बूढ़ी औरत है, और ये आसम मुनीर को दुआएं दे रही है, शहबाज शरीफ को और जरदारी को। ये तीन आदमी हैं इस वक्त मुल्क का निज़ाम। प्रेसिडेंट जरदारी है, और पाकिस्तान में सबसे ताकतवर आदमी आसम मुनीर है, और शहबाज शरीफ है, उनकी हुकूमत है। चलें, इंतहाई दुख भी होता है। आगे बढ़ते हैं। इतना दुख होता है कि आगे एक बच्ची है, ये स्कूल की बच्ची है, कहती है मैं क्लास 4 में पढ़ती हूँ। ये छोटी सी मासूम बच्ची, सुनिए क्या कह रही है। बहुत बुरा महसूस किया था, तो चले आप क्या, क्योंकि मुसलमान ही हमें वो बच्ची कह रही है, मुझे वो पूछ रहे हैं, वो कहती है मुझे बहुत बुरा लग रहा है, हमें दुख हो रहा है। छोटी सी बच्ची क्लास 4 में कहती है मैं पढ़ती हूँ, और उस बच्ची ने सफ़ेद ड्रेस पहना हुआ है, और वो कह रही है जी कि हमें मुसलमान मार रहे हैं, हमें दुख इसलिए बहुत हो रहा है, हमें मुसलमान मार रहे हैं। अब ऐसे में मौलाना फजल रहमान साहब ने एक तकरीर की, और तकरीर क्या की, उस तकरीर में मौलाना फजल रहमान साहब ने, अल्लाह माफ़ करे, मौलाना फजल रहमान साहब ने उस तकरीर में ये तनख्वाह तो लेते हैं, इसमें कोई ऐसी गलत, मेरे ख्याल में तो कोई ऐसी बात, शोहदा की क्या तौहीन, मौलाना फजल रहमान शोहदा की क्या तौहीन करेंगे। मौलाना साहब तो ख़ुद उनकी जमात के बहुत से लोग शहीद हुए हैं। मौलाना साहब की जमात के बहुत से अकाबा और जय्यद उलमा शहीद हुए हैं। हम तो मौलाना फजल रहमान तो यह कभी ख्वाहिश नहीं करेगा। आप क्या समझते हो कि वो क्या चाहता है कि इस मुल्क में दहशतगर्दी हो? कौन चाहता है इस मुल्क में रहने वाला, कौन सच्चा पाकिस्तानी ये चाहता है कि इस मुल्क में दहशतगर्दी हो? मौलाना ने ये कहा था कि हर आदमी अपने दायरा में रहे, फ़ौज मुल्क का दिफा करे। इस वक्त इतने ख़राब हालात हैं, हमारी फ़ौज जब बलूचिस्तान में, KPK में, कश्मीरियों में पठानों के साथ लड़ेगी, बलोचों के साथ, कश्मीरियों के साथ लड़ेगी, तो इंडिया के साथ तुम्हारा बाप लड़ेगा बगैर। तो
اس لیے مولانا نے یہ کہا ہے کہ اس طرح کی آپ کہتے ہیں تو اس نے کہا ہے جو بھی کہا ہے میں نے یہ مولانا سے انہوں نے پھر تقاضا کیا کہ بھئی آپ معافی مانگیں. معافی کی بات نہیں ہے، وہ شہیدوں والی بات نہیں ہے. اصل بات مولانا کی اسی تقریر سے تھوڑا آگے جائیں تو مولانا نے کچھ اور بھی کہا ہے، ذرا یہ سنیں. لیکن آج مہنگائی کا کیا صورتحال ہے؟ سنیں پیٹرول کہاں پہنچ گیا ہے؟ اس ملک کے حالات کیا ہیں؟ بجلی کی قیمت کیا ہے؟ سنیں ہندوستان میں بھی بجلی لوگ لیتے ہیں، بنگلہ دیش میں بھی، چائنا میں بھی، افغانستان میں بھی، ایران میں بھی، انڈونیشیا میں بھی، ملائیشیا میں بھی، پورے خطے میں بجلی کی قیمت نہیں بڑھ رہی تو پاکستان کی سرزمین پر بجلی مہنگی عوام کو کیوں دی جا رہی ہے؟ سوال تو بنتا ہے. آگے تم سے سنیں. پاکستان کا نہ امن سنبھالا جا سکتا ہے، نہ تم سے پاکستانی معیشت ٹھیک ہو رہی ہے، پھر صرف دھاندلی کی بنیاد پر حکومت کرو گے نا. ویسے تو آپ عوام میں نہیں ہیں. دلی کی حکومت کو اگر ہم نے 2018 میں تسلیم نہیں کیا تھا تو ہم نے 2024 کے الیکشن میں بھی آگے سنیں. پشتون علاقے کے پہاڑوں پر وہ چھا گئے ہیں، کھڑے ہوئے ہیں. آپ کدھر ہیں سوائے اس کے کہ ایک ایوان صدر میں بیٹھا ہوا عیاشی کر رہا ہے اور دوسرا وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھ کر عیاشی کر رہا ہے. یہ ہے اصل بات. مولانا فضل الرحمان صاحب نے ان کو آئینہ دکھایا ہے. پھر انہوں نے مطالبہ کیا کہ مولانا فضل الرحمان معافی مانگے. مولانا فضل الرحمان نے وہ معافی کیا مانگے گا؟ آج اس نے پریس میں کہا ہے معافی وہ نہیں مانگے گا. مولانا صاحب نے زندگی میں پہلی بار اتنی اچھی باتیں کی ہیں تو ان سے وہ معافی مانگے گا. یہ سنیں مولانا نے کیا کہا. ہم جمہوریت کی بات کرتے ہیں، ہم آئین کی بالادستی کی بات کرتے ہیں، ہم قانون کی عملداری کی بات کرتے ہیں، ہم پارلیمنٹ کی بالادستی کی بات کرتے ہیں. ہم پاکستان کے ساتھ ہیں، پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں اور اس کے آئین کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہم اس ملک کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں. لیکن ایسے حکمرانوں کو بھی چلتا کرنا ہوگا سنیں. اور جو قوتیں سمجھتی ہیں کہ ہم اس حکومت کو سہارا دے سکتے ہیں ان کو بھی اپنا سہارا کھینچنا ہوگا، ورنہ پھر قوم ان کے بارے میں بھی کوئی فیصلہ اور رائے قائم کر سکتی ہے. تو ملک کو سمجھنا ہوگا. اب مجرم ہے تو ناراض بھی ہوتے ہیں. انگریز کا معیار اپنا تھا، اس کے نزدیک اپنے ساتھ وفاداری یہ اصل وفاداری تھی، ہندوستان سے وفاداری یہ غداری تھی. خدا کے لیے پاکستان کو اس طرح کا مت بناؤ. وہ انگریزوں والا صاحب ہے، ان کا یہ سمجھے کہ میرے ساتھ وفادار ہے تو وہ پاکستان کا وفادار ہے، لیکن اگر مجھ سے اختلاف کرتا ہے تو پھر وہ غدار ہے، چاہے ہزار دفعہ وہ پاکستان کا وفادار. تو ہم آج بھی کہنا چاہتے ہیں کہ ہم پاکستان کے ساتھ وفادار ہیں، تم سے بھی بڑھ کر وفادار ہیں. بازور کو مولانا معافی نہیں مانگے گا. مولانا صاحب نے جس جلسے میں سندھ کی بھی نمائندگی تھی قصور میں، وہاں پر مولانا کی جماعت کے بڑے یہ اچھے بھی، مجھے تو یہ بہت اچھے لگتے ہیں، ماشاءاللہ خطابت بھی آتی ہے. راشد محمود سمرو سندھ کی سیاست میں ایک مضبوط نام ہے اور JUI سندھ کے یہ صدر ہیں، امیر ہیں. یہ راشد محمود سمرو نے کیا کہا ذرا یہ بھی سن لیں.
ہماری ٹیکس پہ پلتے ہیں، تنخواہ لیتے ہیں اور پھر ریٹائرمنٹ تک ملک کے وفادار ہوتے ہیں، ریٹائرمنٹ کے بعد ڈھونڈے ہوئے نہیں ملتے، جو وردی میں بیٹھ کر 3 گھنٹے دیش بھکتی کا ہمیں درس دیتے ہیں۔ بلوچستان آپ کے پاؤں سے نکل رہا ہے، کے پی کے آپ کے پاؤں سے نکل رہا ہے، سندھ بغاوت پر کھڑا ہے، قصور بغاوت پہ کھڑا ہے۔ کہاں ہے جنرل مشرف کا بیٹا؟ کہاں ہے ایوب اور یحییٰ کا بیٹا؟ کہاں ہے آپ کے سابق آرمی چیفوں کا بیٹا؟ وہ ڈھونڈتے ہوئے ملک کی خدمت کرتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے۔ کل میدان میں مفتی محمود کھڑا تھا، آج میدان میں مولانا فضل الرحمان کھڑا ہے، اس کا بیٹا اسد محمود کھڑا ہے۔ ہمارے راستے سے ہٹ جاؤ، مینڈیٹ چرانا بند کر دو، اسمبلیاں بیچنا خریدنا بند کر دو، کمپنیاں چلانا بند کر دو، ملک کا سوچو، ملک کی حفاظت کرو۔ اگر نہیں، خدا پاک کی قسم، ہمارے بڑوں نے تمہارے آبا و اجداد کو ناکو چنے چپوائے تھے، اگر میرے قائد نے اشارہ کر دیا رب محمد۔ یہ راشد محمود سومرو ہیں سندھ سے۔ چلیں بھائی جلدی جلدی میں نے کچھ اور بھی آپ کو سنانا ہے۔ اب ذرا آتے ہیں یار محمد رند ہیں، بلوچستان سے ہیں، اور یار محمد رند صاحب بڑے پریشان ہیں آج، بالکل رونے والی شکل ہے۔ کافی عرصے بعد میں نے دیکھے ہیں یار محمد رند کیا کہہ رہے ہیں۔ اب بلوچستان کی طرف آتے ہیں، کشمیر کی بات سے اب ذرا بلوچستان کی طرف آتے ہیں۔ یار محمد رند صاحب کیا فرما رہے ہیں، ذرا سنیے۔ اس کو سیاسی کردار دیے جاتے ہیں جو کچھ خوبصورت آفسوں میں بیٹھ کے بلوچ اور بلوچستان کو گالیاں دیں، ان کو برا بھلا کہیں۔ یعنی ہماری آپ اس سے اندازہ کریں کہ اتنی بڑا ایونٹ ہوا، اس سردیوں میں یخ پانی ہماری ماؤں بہنوں کے بچوں کے اوپر۔ آگے وہ رونے لگا۔ مرنگ بلوچ سردیوں میں جب احتجاج کرنے آئی تھی، آج اسے عمر قید کی سزا دے دی ہے۔ تو ڈاکٹر مرنگ بلوچ ہماری اس قوم کی ایک ٹیلنٹڈ بیٹی، وہ میری بھی بیٹی ہے یار، میں مسلمان ہوں، وہ مرنگ بلوچ ایک مسلمان کی بچی ہے، وہ میری بیٹی ہے، وہ تمہاری بھی بیٹی ہے، وہ پنجابیوں تمہاری بھی بیٹی ہے، وہ سندھیوں کی بھی بیٹی ہے، کم از کم بیٹیوں پر تو غیرت کھاؤ۔ مرنگ بلوچ آئی، اس کے پاس اس کے ساتھ کچھ بوڑھی خواتین تھیں۔ سردیوں کی یخ، اسلام آباد میں تو سردی پڑتی بھی اچھی بلی ہے، یخ سردی میں ٹھنڈے پانی کے واٹر کینن ان پر پھینکے ہیں، اپنی عورتوں پر، اپنی بہنوں پر، اپنی بچیوں پر۔ کیا ہو جاتا تم ان سے بات چیت کر لیتے، تم نے بات کرنے کا گوارا نہیں کی۔ اس قدر رونیت، اس قدر فرونیت، آج کشمیری بھی پکار کے کہہ رہے ہیں ہم سے بات کرو، ہم تمہاری ہر جائز بات مانیں گے۔ کیوں نہیں مانیں گے؟ آپ پاکستان کی بہتری کی بات کرو، ہم پاکستان کے لیے جس طرح تم کہتے ہو کہ جان دیتے ہیں یا شہید ہوتے ہیں، ہم بھی شہید ہونے کو تیار ہوں۔ ہم ہمارے ملک کے لیے، ہمارے ملک کی بہتری کے لیے ہمیں جان بھی دینی پڑے گی تو ہم دیں گے۔ لیکن تم اس ملک میں فسطائیت، اس ملک میں جبر، بے ایمانی اور یہ چیزیں قائم کرنے کے لیے اپنی حکومت کو مضبوط کرو، عیاشیاں کرو کر کے اس ملک کے عوام کے گردن کاٹو، لوگ بولیں گے تم نے مینڈیٹ چوری کیا۔ پوری دنیا یہ الیکشن جیتے ہوئے ہیں جن کو تم نے حکمران بنایا۔ تو یہ یار محمد رند آگے رونے لگا۔ چلیں یہ بھی کوئی بات نہیں، آگے بڑھتے ہیں۔ اب ذرا میں آپ کو ایک ایسے آدمی کو سناؤں گا، میرے خیال میں بےغیرتی کی بھی کوئی حد تو ہوتی ہوگی بھائی، بےغیرت ہوتا ہے تو کتنا بےغیرت ہوتا ہے۔ یہ آدمی گزشتہ تقریباً 30 میری عمر کا ہوگا، مجھ تقریباً، یا جیسے بہرحال جب سے اسے ہم دیکھ رہے ہیں، جو حکمران آتا ہے اس کے پاؤں کو کتے کی طرح یہ چاٹتا ہے۔ اور اب یہ اس قدر گر چکا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کا، یہ کہتے ہیں کہ یہ متحدہ علماء کونسل کا یہ ہے چیئرمین ہے۔ مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ 5 لاکھ علماء کے استاد ہیں۔ تو ایک عالم دین کی تو عزت کرو۔ یہ دیکھیں یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے، یہ طاہر اشرفی ہے، سنیں۔ سیاست کے لیے اس وقت جب میری پولیس، ایف سی اور میری فوج کے جوانوں کی 42 لاشیں ان کے گھروں جا رہی تھی،
اس وقت اگر آپ شہداء پہ بات کریں, غازیوں پہ بات کریں, آپ کو تو چاہیے آپ ان کا حوصلہ بڑھائیں, ان کی ہمت بڑھائیں, ان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. اور الحمدللہ ہم روز اول سے اس پہ یقین رکھتے ہیں. حسد کیجئے اپنے ملک کے ان بچوں کو, اپنے کسی کو اپنے شہداء کی توہین نہیں کرنے دے گی. میں اس ماں کو جو کل رات پر بلیو رکھتے یہ ہیں. آگے سے وہ بکواس اس نے کیے ہیں. او بھائی شہداء کی توہین کون کر رہا ہے؟ کس نے شہداء کی توہین کی ہے؟ مولانا فضل الرحمان وہ ہم کہتے ہیں کس نے کہا؟ مولانا نے صرف یہ کہا ہے کہ وہ تنخواہیں لیتے ہیں, ان کا کام ہے تو اس کی تنخواہ تو وہ لیتے ہیں. کہاں اس کے علاوہ اس نے شہداء کی توہین کی ہے؟ اس ملک میں بہت سے لوگ شہید ہوئے ہیں, بہت سے لوگ اس ملک کو قیام کرنے کے, اس ملک کو قائم بنانے میں بہت سے لوگ شہداء کی قربانیاں ہیں. ہم تو ان کی عظمت کو سلوٹ کرتے ہیں. فضل الرحمان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اپنے دائرے میں رہو. فضل الرحمان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت میں نے آپ کو پہلے میں 3 بار عرض کر چکا ہوں کہ اس وقت پاکستان کی فوج بلوچستان پہ بھی پرسے پہ کار ہے. پاکستان کی فوج افغانستان کے ساتھ حملے کیے ہیں, جنگ میں, حالت جنگ میں, KPK میں جنگ سے بھی برے حالات ہیں. یہاں پر تمہارے سارے ٹرائبل ایریاز میں, کشمیر میں یہ حالات ہیں. تو ان کے یہ سارے حالات میں نے بنائے ہیں, اشتہار ایشوری نے بنائے ہیں. کس نے بنائے ہیں بھائی؟ وہ حکمران کون ہے؟ اس ملک کے حالات درست کرنے کس کی ذمہ داری ہے؟ مہنگائی کا ایک طوفان ہے, بے روزگاری اپنی انتہاؤں پر, پیٹرول اتنی مہنگائی, پیٹرول کی پرائسز میں مزید ابھی اضافہ ہو چکا ہے, اب 1000 روپے تک جانے کے ہیں. تم کہتے ہو کہ پاکستان کے قومی عزت اور وقار میں اضافے کے لیے ہم ایران اور امریکہ کی لڑائی بند کریں گے. لڑائی دوبارہ شروع ہو گئی. تم نے تم تھکے. ہر 12 دن کے بعد شہباز شریف ایک دورہ کرتا ہے. پاکستان کی تاریخ, دنیا کی ہسٹری میں ایسا کوئی لیڈر نہیں ہے اب تک. شہباز شریف نے جب سے یہ آیا ہے, اب تو اس کے 5 سال ہونے لگے ہیں, PDM اور اس کے بعد موجودہ اس کو فارم 47 سے لائے ہیں. ہر 13 دن کے بعد شہباز شریف بیرونی دورے پر, ایئر فورس کا طیارہ ہوتا ہے, اور دوسری طرف عاصم منیر اپنے طیارے پر, مریم نواز اپنے طیارے پر, جہازوں پر بیٹھے ہیں. یشکیں ہیں. آپ اس ملک کا غریب آدمی روٹی کھانے کے قابل نہیں, اور اس غریب ملک کے لوگ یہ یشکیں کریں. پاکستان میں فی کس آمدنی $1700 سے کم ہے اینول. پاکستان کی GNP پر ہیڈ $1700, بنگلہ دیش کی $2700, بنگلہ دیش کی $2700, پاکستان کی $1700 اینول. یہ ہماری اکانومی کی حالت ہے. اور ہمارے لیڈروں کے خرچے, ان کے سوٹ, ان کے نخرے وخرے ٹخرے, وہ دیکھیں تو آپ خود اندازہ لگا لیں کہ یہ کس قدر بے غیرت ہیں. ایسے میں ان کی مینٹیلٹی کیا ہے؟ چلیں اختلاف ہے, اچھے موازنہ طریقے سے کچھ نہ کچھ اختلاف کریں, اچھی بات ہے, کوئی بات نہیں ہے. اختلاف کرنا ہم بھی کہتے ہیں کرو, کوئی بات نہیں ہے. لیکن یہ اختلاف کرنے کا یہ کیا طریقہ ہے؟ یہ نون لیگ کا یہ بندہ ہے, خود کو مٹھا جی کہتا ہے, مٹھا جی. یہ پکا لندن میں نواز شریف کے گھر میں رہتا ہے, اور اس کا کام ہے پنجابی میں آ کر نواز شریف جہاں سے کتے کو آرڈر ہو, اشارہ کرو کہ اس پہ بھونکو, یہ بھونکتا ہے. اب مولانا فضل الرحمان صاحب, چلو اس نے غلط کیا, میں بھی کہتا ہوں غلط کیا. میں مولانا فضل الرحمان کی کئی باتوں سے میں اتفاق کرتا ہی نہیں ہوں. میں اس کو میں کہتا ہوں تم غلط کر رہے ہو. مولانا فضل الرحمان کا سب سے بڑا گناہ تو میں تو یہ گنتا ہوں, سب سے بڑی غلطی تو میں یہ گنوں گا, ان کو لانے والا بھی مولانا فضل الرحمان ہے. یہ وہ نمک حرام ہے جس تھالی پہ کھاتے ہیں اسی میں تھوکتے ہیں. ان کو یہ اقتدار جو موجودہ رجیم ہے, یہ اقتدار میں لانے والا خدا کی قسم مولانا فضل الرحمان ہے. ان کے پاس کیا اسٹریٹ پاور ہے؟ یہ تو 10 لوگوں کے نہیں ہے. وہ بڑے بڑے جلسے جب عمران خان کے خلاف یہ نکلے تھے, ملین مارچ وغیرہ, تو وہ کارکن کہاں سے آتے تھے؟ ان کی جماعت کا کوئی کارکن کہیں دیکھا ہے؟ آپ وہ پرانی ویڈیوز دیکھیں, مولانا فضل الرحمان کے آتے تھے, نوجوان بچے مدارس کے وہ سارے آتے تھے. اب یہ وہ مولانا فضل الرحمان, اس سے یہ نمک حرامی کرنے کا انداز دیکھیں. یہ کہہ کیا رہا ہے ذرا غور سے سنیں, باقی آپ خود سمجھ جائیں گے. تو شاکر آپ سے آنا ہے, ذرا سنیں. ਮਿੱਠਾ ਜੀ ਬੜੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਲੈ ਕੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ. ਫਜ਼ਲੂ ਡੀਜ਼ਲ ਜਾਪਾਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ, ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਅਮਰੀਕਾ, ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਦੁਬਈ, ਦੁਬਈ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ, ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਇਸ ਵਕਤ ਫਜ਼ਲੂ ਡੀਜ਼ਲ ਦੇ ਉੱਤੇ
3 ਹਰਫ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਭੇਜੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨੇ ਬੇਹਰਮਤੀ ਕੀਤੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਜਵਾਨਾਂ ਦੀ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ, ਬਲਕਿ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਮੁਸਲਿਮ ਵੱਡੇ ਢਿੱਡ ਵਾਲੇ ਡੀਜ਼ਲੂ ਨੇ ਬੇਹਰਮਤੀ ਕੀਤੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਧੋਬੀ ਪਟਕਾ ਲਗਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਅਕਲ ਨਿਕਲ ਗਿਆ, ਖਤਮ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ। ਜਦੋਂ ਦੇ ਅਫਗਾਨੀ ਜਾਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ ਆ ਇਹਦਾ ਧੰਦਾ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ, ਮਦਰਸੇ ਖਾਲੀ ਹੋ ਗਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰੇ ਅਫਗਾਨੀ ਔਰ ਜਾਲੀ ਬਗੈਰ ਵੀਜ਼ਿਆਂ ਤੋਂ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਅਫਗਾਨੀ ਆ ਡੀਜ਼ਲੂ ਦੇ ਮਦਰਸਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਹੁਣ ਫਿਰ। ਔਰ ਇਹ ਦੌਲੇ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਚੂਹਿਆਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆਖਰੀ ਸ਼ਕਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਦੌਲੇ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਇਹ ਚੂਹੇ ਨੇ। ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਇਹ, ਜਿਹੜਾ ਇਹਦੇ ਮਦਰਸੇ 'ਚ ਭਰਤੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਨਾ ਉਹ ਵਿਆਹ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਨਾ ਉਹ ਘਰ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਨਾ ਉਹ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਸਰ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਨਾ ਉਹ ਨੌਕਰੀ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਉਹ ਸਾਰੀ उम्र मरण तक उन्हें उस मदरसे दे विच रहना। अल्लाह माफ़ करे। आगे इसने कुछ ऐसी बेहया किस्म की बातें की हैं, अब अंदाज़ा तो आपको हो गया होगा कि ये किस मेंटेलिटी का आदमी है। मदारस में पाकिस्तान में ओवरऑल गलियों में, शहरों में, मोहल्लों में, फ़ौज में और इदारों में हर जगह कुछ बुराइयाँ हो सकते हों, अच्छाइयाँ हों, लेकिन पाकिस्तान में अगर सबसे देखें जहाँ पर कुरान पढ़ा जाता है, कुरान हिफ़्ज़ करवाया जाता है, आलम बनाया जाता है, कुरान के उलूम दीनिया हैं, अहादीस पढ़ाई जाती हैं, वहाँ का माहौल तो मैंने बहुत से मदारस में मैं जाता हूँ, सब कुछ देखता हूँ। आप यकीन करें ऐसा माहौल है, उन बच्चों को देख कर तो दिल में ठंडक पड़ती है, बल्कि हसरत पैदा होती है काश के मैं अपनी बात करूँ, खुदा की कसम जी चाहता है काश मैं भी इस तरह वो छोटे छोटे बच्चे पढ़ते हैं। उन बच्चों के हवाले से, उनके उस्ताद के हवाले से आगे ये कह रहा है कि मदारस में ये जितने उलमाए कराम हैं, मौलाना फजल साहब समेत, मैं आगे मैंने नहीं बता, आप समझ लें, उनके बारे में ऐसे बेहुदा और घटिया इल्ज़ाम उन पर लगा। हम मौलाना फजल की सियासत को मैं तो मानता ही नहीं हूँ, लेकिन उसके किरदार पर मैं बात नहीं करूँगा। मैं ये कैसे कह सकता हूँ कि मौलाना रमज़ान के महीने में रोज़े नहीं रखता, मैं ये कैसे कह सकता हूँ कि मौलाना फजल नमाज नहीं पढ़ता, मैं ये कैसे कह सकता हूँ कि मैं कुरान को ज़्यादा जानता हूँ और मौलाना फजल नहीं जानता, मुझसे तो ज़्यादा ही जानता है ना। ये इतना घटिया गलीज़ आदमी है, इसकी शक्ल से नुकसान टपक, बल्कि शक्ल भी बिल्कुल सूरों जैसी है, सूर की शक्ल है इसकी, और ये मौलाना फजल साहब को दीन सिखाएगा। अल्लाह अकबर। तो ये हैं इस वक्त तक के हालात, इसको भी सुना दिया है। अब मेरे ख्याल में वक्त भी थोड़ा ज़्यादा हो गया है, तो ये हैं इस वक्त के हालात। आपसे आखिर में एक दरख्वास्त करूँगा, और ये मेरी बहुत ही दर्दमाना आजाना आपसे अपील दरख्वास्त है, आप नमाज पढ़ें। इस वक्त हम जिस दलदल में मेरे ख्याल में पहुँच चुके हैं, यहाँ से निकलने का मुझे कोई रास्ता नज़र आ नहीं रहा। एक है, अपने अल्लाह से रब्ता करें। ये मुल्क ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के नाम पर कायम हुआ है, इन लोगों ने ये मुल्क बर्बाद कर दिया है और बिल्कुल तबाही के धाने पर ले आए हैं। तो आप हर नमाज के बाद अपने मुल्क के लिए अल्लाह के आगे रोया करें, गड़गड़ाया करें, और अपने दूसरे भाइयों के, अपने कश्मीरी बलोची भाइयों के, अपने पठान भाइयों के दर्द को समझें। इस वक्त मैंने आपको ये कश्मीर के तो मनाजर हैं, मुझसे देखे नहीं जा रहे, और बलूचिस्तान में जो ज़ियारत में हुआ, जो ज़ोब में हुआ, पहले ग्वादर में हुआ, फिर जाफर एक्सप्रेस का हादसा आया, फिर कोयटा में हुआ, लगातार 2 दिन नहीं गुजरते ऐसी गंदी खबर आती है कि इतने लाशें गिर गई। हम अच्छी खबरों को हमारे कान तरस गए। मुझसे कुछ दोस्त गिला करते हैं, भाई मैं कहाँ से अच्छी खबरें लाऊं, आप बताएं। ऐसे हालात में कुछ कहते हैं जी कि आप हमें गमज़दा करते हो, आप हमेशा नेगेटिविटी क्या, मुझे नेगेटिविटी क्या है या पॉजिटिविटी क्या है, एक दोस्त ने कहा कि आप नेगेटिविटी फैला रहे हो। यार क्या ब्रेन, क्या माइंड सेट बना हुआ है, क्या सोच है। अब मैं कहाँ से अच्छी खबर लाऊं? मैं तो चाहता हूँ कि आप तरक्की करो, पाकिस्तान को ये अच्छा खबर होगी तो मैं अच्छी बना के पेश करूँगा। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, आपका चैनल है, और मेरी आखिर में आपसे फिर दरख्वास्त होगी, अगर आप समझें कि मैं हक, आप समझते हैं कि मैं हक बात करता हूँ, सच बात करता हूँ, तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बने। अल्लाह हाफिज़।